सेल्स मैन अब इससे क्या चाहिए पूछ रहा था। ट्यूलिप्स, सब्ज रंग का ट्यूलिप मिल सकता है? उसने इर्द गिर्द ट्यूलिप के फूलों को देखते हुए वो रंग पूछा जो इस्तांबुल क्या कुर्रे अर्ज पर भी शायद ही मिलता हो उसके ख्याल में। सब्ज रंग का ट्यूलिप, दुकानदार जरा हैरान होकर बोला, मिल जाएगा। इतने ज़्यादा क्यों होते हैं ट्यूलिप्स इस्तांबुल में? जहाँ देखो ट्यूलिप्स ही नज़र आते हैं। उसने जल्दी से दूसरा सवाल झाड़ा। कनकियों से उसे जिहान अब पार्किंग लॉट तक पहुँचता नज़र आ रहा था। वहाँ रुककर उसने वॉलेट निकालकर गार्ड्स को कुछ दिखाया, शायद अपना आईडी कार्ड। नफ़ी में सर हिलाकर जवाबन कुछ कह रहा था। ट्यूलिप्स तो इस्तांबुल का सिंबल हैं। क्या आपने ट्यूलिप फेस्टिवल के बारे में? दुकानदार जोशो खरोश से उसे फेस्टिवल के बारे में बताने लगा, जिसमें उसे कतई कोई दिलचस्पी न थी। वो बज़ाहिर सर हिलाकर सुनती, गाहे बगाहे एक निगाह होटल के अगबी पार्किंग लॉट पे डाल लेती, जहाँ वो अभी तक खड़ा गार्ड से कुछ कह रहा था। जब तक वो वापस पलटा, हया स्टूल पे बैठकर मैगज़ीन चेहरे के सामने लिए फूलों में कैमोफ्लेज हुई बैठी थी। अब बस जिहान चला जाए तो वो भी खामोशी से निकल जाएगी। किसी ने नरमी से मैगज़ीन उसके हाथ से खींचा। उसने चौंक कर देखा। जब अपना चेहरा छुपाने के लिए मैगज़ीन उसके सामने करते हैं तो उसको उल्टा नहीं पकड़ते। ऐन उसके सर पे खड़े जहान सिकंदर ने नरम सी मुस्कुराहट के साथ कहकर मैगज़ीन सीधा करके उसे थमाया। अगर ज़मीन में गड़ जाने से ज़्यादा मुबालगा आमेज़ मुहावरा होता तो वो इस वक्त हया सुलेमान पे सादिक आता। वो कदरे बौखलाकर खड़ी हुई। ओह, तुम इधर क्या कर रहे हो? जवाबन जिहान ने मुस्कुराहट दबाए सवालिया आबरू उठाई। नहीं, बल्कि मैं यहाँ क्या कर रही हूँ? वो ज़रा ख़िफ़्फ़त से मुस्कुराई। मैं एक काम से आया था और तुम शायद मेरे पीछे। वो मुस्कुराकर बोला, मगर उसका चेहरा ज़रा सुता हुआ लग रहा था। नहीं, तुम्हारे पीछे क्यों? मैं भी एक काम से आई थी। वो सँभल कर मुस्कुराकर बोली, अलबत्ता दिल अभी तक धक-धक कर रहा था। वाक़ई? हाँ, मैं इस इलाक़े पे एक रिपोर्ट लिख रही हूँ, हालाँकि एक जर्नलिस्ट दोस्त के लिए। बहुत दिलचस्प है। जिहान ने जवाबन निगाहें झुकाकर उसके खाली हाथों को देखा। और तुम कागज़ के बगैर ही रिपोर्ट लिखती हो? ये नोटबुक कहाँ गई? ओह, ये रखी है। उसने अब बहुत इत्मीनान से स्टॉल के उस तरफ दुकान के काउंटर पे रखी नोटबुक उठाई और उसे सीने से लगाकर बाजू लपेटते हुए मुस्कुराकर जिहान को देखा। जिहान ने गर्दन मोड़कर दुकानदार को देखा। दुकानदार ने एक कलम मेज़ से उठाकर हया की तरफ बढ़ाया। ये आपका कलम, क्या मेरे इंटरव्यू के साथ मेरी तस्वीर भी छपेगी? तुर्क दुकानदार ने बहुत सादगी से पूछा था। कोशिश करूँगी, उसने मुस्कुराहट दबाए सर हिला दिया। जिहान शाने उचकाकर पलट गया तो उसने एक ममनून निगाह दुकानदार पे डाली, जो जवाबन मुस्कुरा दिया था। वो जल्दी से जिहान के पीछे लपकी। मिल लिए दोस्त से? नहीं, बाद में मिलूँगा। सुलेमान मामू परसों इस्तांबुल आ रहे हैं, तुम्हें पता है? वो दोनों साथ-साथ जज़ीरे की एक गली में चल रहे थे जब जिहान ने बताया। मालूम है, इसलिए मैं आज तुम्हारे साथ चली जाऊँगी। उसने अभी-अभी का तरतीब दिया हुआ प्रोग्राम बताया। अब्बा ने जब अपने कारोबारी ट्रिप का ज़िक्र किया था तो उसने इस्तांबुल वापस जाने का तहैया कर लिया था। अब जिहान के आने से आसानी हो गई थी। इससे ज़्यादा छुट्टियाँ वो अफ़ोर्ड नहीं कर सकती थी। ईसा की पहाड़ी किस तरफ थी? जब सड़क ख़त्म हो गई और वो पहाड़ी रास्ते पे चढ़ने लगी तो जिहान एक जगह रुक गया और मुतज़ब्ज़िब अंदाज में दो मुखालिफ सिमतों में जाने वाली पहाड़ी रास्तों को देखा। ये कैसे हो गया? जिहान सिकंदर को अपने तुर्की के रास्ते भूल गए। वो जताकर मुस्कुराती एक सिमत ऊपर चढ़ने लगी। ठंडी हवा से उड़ती शॉल को उसने सख्ती से शानों के गिर्द लपेटकर पकड़ रखा था। जिहान सिकंदर, जब बुयू कदा तुम्हारे और डीजे के साथ आया था तो उस वक्त वो 2 साल बाद इधर आया था, और मुझे याद है तब भी डीजे के फ़ोन करने पर तुम बमुश्किल राज़ी हुए थे। ओह, तुम उस वक्त डीजे के साथ बैठी हमारी बातें सुन रही थी? मुझे तो डीजे ने बताया था कि तुम मसरूफ़ हो। वो उसके पीछे पहाड़ी पे चढ़ते हुए हल्के से मुस्कुराकर बोला। उसने बाद में बताया था। वो मुड़ी नहीं, मगर उसे हैरत हुई थी कि जिहान को इतनी पुरानी बात इतनी जुज़ियात से याद थी। ईसा तेसी या ईसा की पहाड़ी की चोटी पे वो यूं ही छोटी-छोटी बातें करते पहुंच ही गए थे। पहाड़ी की चोटी किसी सरसब्ज लॉन की तरह चपटी और घास से ढकी थी। वहाँ फासले-फासले पर बहुत ऊंचे दरख्त थे, यूं जैसे किसी यूनिवर्सिटी कैंपस का लॉन हो। दूर-दूर तक टोलियों में लोग बैठे थे। एक तरफ एक चौकोर ब्लॉक के की मानंद लकड़ी की अज़ीमुश्शान कदीम इमारत थी। वो एक खस्ता हाल कदीम यूनानी यतीमखाना था, जिसको देखने लोग दूर-दूर से
ہل جیزس یا عیسیٰ کی پہاڑی پہ آتے تھے۔ وہ دونوں ایک درخت تلے آ بیٹھے۔ حیا نے تنے سے ٹیک لگا لی، جبکہ جہان اس کے قریب ہی کونی کے بل گھاس پہ نیم دراز ہو گیا۔ اسے بے اختیار ٹاپ قپی کے عقبی برآمدے کا منظر یاد آیا جب وہ دونوں اسی طرح بیٹھے تھے۔ لمحے جزیرے کی ہواؤں سے پھسلتے لکڑی کی قدیم عمارت پر گر رہے تھے، گویا بارش کے اندیکھے قطرے ہوں۔ عمارت کے قریب چند لڑکے گھاس سے ہٹ کر ایک الاؤ کے گرد بیٹھے باتیں کر رہے تھے۔ الاؤ سے آگ کی لپٹیں اٹھ اٹھ کر فضا میں گم ہو رہی تھیں۔ جہان، کبھی تم نے اپنی جلد پر جلنے کا زخم محسوس کیا ہے؟ وہ دور اس الاؤ کو دیکھتی پوچھ رہی تھی۔ غریب شیف دن میں کئی بار ہاتھ جلاتا ہے مادام۔ اس نے ایک نگاہ جہان پر ڈالی۔ اس نے سوال ضائع کیا تھا۔ یہ بات اسے میجر احمد سے پوچھنی چاہیے تھی۔ اس نے سوال غلط بندے سے کیا تھا۔ تم ہر وقت اپنے آپ کو اتنا غریب کیوں کہتے ہو؟ لمحے بھر کو اسے جہان پر بے طرح غصہ آیا تھا۔ استقلال اسٹریٹ میں تمہارا ریسٹورنٹ ہے، جہانگیر میں تمہارا گھر ہے، اور جس روز ہم پاکستان سے آئے تھے میں نے دیکھا تھا ایک سے بڑھ کر ایک قیمتی گیجٹ تمہارے کمرے میں رکھا تھا۔ اب وہ سب تو تمہیں گفٹ نہیں ملے تھے نا؟ تم زخم کی بات کر رہی تھی۔ تمہاری گردن کا زخم ٹھیک ہوا؟ وہ بغیر شرمندہ ہوئے بہت ڈٹائی سے موضوع بدل گیا۔ میرے زخم بہت سے ہیں، میں نے ان کا شمار چھوڑ دیا ہے، وہ ذرا تلخی سے کہتی، رخ موڑ کر قدیم خستہ حال عمارت کو دیکھنے لگی۔ حرکت کرنے سے اس کے کان میں موجود بالی کا موتی ہلنے لگا تھا۔ مگر جہان کو تو یاد بھی نہیں ہوگا کہ حیا کو یہ موتی اس نے دیا تھا۔ تمہاری رپورٹ کہاں تک پہنچی؟ وہ مسکراہٹ دبائے اسے دیکھتے ہوئے پوچھنے لگا، جیسے اسے ابھی تک یقین نہ آیا ہو کہ حیا اتفاق سے پھولوں کی مارکیٹ میں تھی۔ بہت دور تک سننا چاہو گے؟ ہاں، تم نے اس بیچارے دکاندار سے پھولوں کے متعلق کون سا راز اگلوایا؟ ذرا میں بھی تو سنوں۔ وہ کوہنی کے بل ذرا اوپر کو ہو کر بیٹھتے ہوئے بولا، میں پھولوں کے متعلق نہیں، عبدالرحمن پاشا، اس کے گمشدہ بھائی اور ہوٹل گرینڈ کے متعلق رپورٹ لکھ رہی ہوں۔ اور زندگی میں پہلی بار اس نے جہان کے چہرے سے رنگ اڑتا دیکھا۔ وہ ایک دم سیدھا ہو کر بیٹھا۔ تم مذاق کر رہی ہو؟ نہیں، مگر اب تم یہ نہ کہنا کہ استنبول میں عبدالرحمن پاشا نامی کوئی بندہ نہیں ہے۔ وہ ہے اور ہوٹل گرینڈ کا مالک ہے۔ لیکن تم جانتے ہو اس ہوٹل کا اصل مالک کون تھا؟ جواباً جہان نے سوال نہیں کیا، وہ بنا پلک جھپکے اسے دیکھ رہا تھا۔ اس کا چھوٹا بھائی؟ عبدالرحمن کا ایک چھوٹا بھائی تھا جو اچانک 1.5-2 برس قبل منظر عام سے غائب ہو گیا۔ اگر آج وہ ادھر ہوتا تو عبدالرحمن پاشا اتنا ناقابل شکست اور مضبوط نہ بنا بیٹھا ہوتا۔ میں وجہ تلاش کر رہی ہوں جس کے باعث اس کا بھائی یوں روپوش ہوا تھا۔ تم یہ سب جان کر کیا کرو گی؟ وہ بہت الجھن سے اسے دیکھ رہا تھا۔ میں یہ سٹوری حالے کو دوں گی اور وہ اپنی صحافی دوستوں کو۔ یوں معصوم سی یہ کہانی خبر میں چھپے گی، اور اگر یہ چیز ایک دفعہ میڈیا کے ہاتھ لگ جائے تو پریشر کے باعث عبدالرحمن اپنے بھائی کو ڈھونڈ نکالے گا، یا میڈیا۔ وہ بہت جوش سے بولتی جا رہی تھی۔ اگر یہ اتنا آسان ہوتا تو کوئی پہلے ہی کر چکا ہوتا۔ اور تم اس کے بھائی کو منظر عام پر لا کر کیا کرو گی؟ میں چاہتی ہوں لوگ اس غلط فہمی سے نکل آئیں کہ عبدالرحمن پاشا کسی بولڈ مورٹ لارڈ کا نام ہے۔ تم یقین کرو جہان، میں نے جتنی اس معاملے پہ تحقیق کی ہے اتنا ہی مجھے اندازہ ہوا ہے کہ پاشا کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ محض ایک جعلی پروپیگنڈا مہم ہے۔ بعض لوگ خود کو طاقتور کہلا کر اپنی انا کو تسکین پہنچاتے ہیں۔ میں قانون پڑھ رہی ہوں، مجھے ان باریکیوں کا پتہ ہے۔ اچھا ہوا تم نے بتا دیا تم قانون پڑھ رہی ہو، ورنہ میں تو اب تک بھول ہی چکا تھا۔ بات مت بدلو، تم سوچ بھی نہیں سکتے جب میڈیا میں یہ بات آئے گی کہ ہوٹل گرینڈ کا اصل مالک یونان نہیں بلکہ کسی چھوٹی سی جگہ پہ گمنامی کی زندگی بسر کر رہا ہے، تو اس بات کو کتنا اچھالا جائے گا۔